बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं एन न्यूज़ और मैं हूं साहिबजादा अली हैदर। खबरों का आगाज़ करते हैं, शामिल करते हैं मुल्क भर से अहम खबरें। रिनाला खुर्द यूनिवर्सिटी ऑफ उकाड़ा की ख़राब बस को यूनिवर्सिटी की तलबा धक्का लगाकर स्टार्ट करने लगी। बस को धक्का लगाकर स्टार्ट करने की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। बस ख़राब होने पर बस का अमला तलबा समेत धक्का लगाता रहा। बस को धक्का लगाकर स्टार्ट करने की फुटेज ने यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया पर कई सवालात उठा दिए। सिविल सोसाइटी ने कमिश्नर साहिवाल से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। ननकाना साहब निगरान वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन नकवी की हदायत पर पेट्रोल पंप्स, हाउसिंग सोसाइटीज़ और राइस मिल्स के बरगिरफ्तारी और शफाफियत से NOC का अजरा जारी है। अब पेट्रोल पंप्स और राइस मिल्स के लिए NOC के असूल के लिए शहरियों को दफातर के चक्कर लगाने की ज़रूरत नहीं। अवामुन्नास को कलील मुद्दत में NOC का अजरा यकीनी बनाया जा रहा है। तमाम ज़ेर इल्तवा दरख्वास्तों पर अमल बरगिरफ्तारी से यकीनी बनाया जा रहा है। डिप्टी कमिश्नर ननकाना मुजम्मिल इलियास इन ख्यालात का इजहार पेट्रोल पंप्स, राइस मिल्स और हाउसिंग सोसाइटीज़ के NOC के इजरा के लिए कागजात की जांच पड़ताल के हवाले से मुनक़दा अजलास की सदारत करते हुए किया। इस मौका पर मुतल्लिका महकमा जात की जानिब से पेट्रोल पंप्स, राइस मिल्स और हाउसिंग सोसाइटीज़ के NOC के अजरा के लिए मुतल्लिका कागजात की जांच पड़ताल के हवाले से डिप्टी कमिश्नर ने ननकाना को तफसीली ब्रीफिंग दी। चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी चूनिया अब्दुल गफ्फार कुरैशी का खालिद इन्फोर्समेंट इंस्पेक्टर और पूरी टीम के हमरा सब्ज मंडी चूनिया में ग्रैंड ऑपरेशन दर्जनों दुकानदार और रेडी फरोशों का सामान जब्त कर लिया। चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी अब्दुल गफ्फार कुरैशी ने चूनिया रोड पर नाजायज़ रक्षा स्टैंड, स्टॉप, रेडी माफिया और तमाम आर्जी तजावज़ात को ख़त्म करके दर्जनों दुकानदारों को जुर्माने किए और इस मौका पर ही चूनिया में इशारे आम को तजावज़ात से बंद करने वाले दुकानदारों और कब्ज़ा माफियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का हुक्म जारी कर दिया। सिविल एसोसिएशन हैदराबाद की जानिब से एप्लीकेशन ऑफ बिजनेस इंटेलिजेंस सर्विस इंडस्ट्रीज़ के हवाले से हैदराबाद एयरपोर्ट के हाल में एक शानदार सेमिनार सिविल एसोसिएशन अथॉरिटी के डायरेक्टर इंजीनियर समीर सईद की जानिब से मुनक्किद किया गया, जिसमें मुख्तलिफ कंपनीज़ के CEO समेत यूनिवर्सिटीज़ के डायरेक्टर, कॉलेज प्रिंसिपल, उस्तादा समेत दीगर सरकारी व निजी शख्सियात की शिरकत। सेमिनार का मकसद दौर हाज़िर के जदीद नए एप्लीकेशन टूल्स को इस्तेमाल करके किसी तरह हम अपना वक्त और सरमाया बचाकर मुल्क की तरक्की में अपना किरदार अदा कर सकते हैं। इस मौका पर सिविल एविएशन अथॉरिटी हैदराबाद के डायरेक्टर समीर सईद ने N न्यूज़ से गुफ्तगू की। आज सिविल एविएशन ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट हैदराबाद में CPD इवेंट, जो कि कंटिन्यूइंग प्रोफेशनल डेवलपमेंट का इवेंट है, उस सिलसिले का ये छठा इवेंट मुनक्किद किया जा रहा है और इस साल का तीसरा। तो ये पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल से प्रोफेशनल इंजीनियरिंग बॉडी का लाइसेंस मिलने के बाद ये छठा इवेंट है। तो आज का इवेंट जो है वो एप्लीकेशंस ऑफ बिजनेस इंटेलिजेंस इन सर्विस इंडस्ट्रीज़ के ऊपर है, जिसमें जो प्रेजेंटर्स हैं वो पाकिस्तान के मुख्तलिफ एयरपोर्ट से, जो कि सिविल एविएशन के ज़रिए इंतज़ाम चलते हैं, वहाँ से शिरकत कर रहे हैं। यहाँ हमारे सिविल एविएशन ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के इंस्ट्रक्टर्स भी उसमें शामिल हैं। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस के भी जो एक्सपर्ट हैं बिज़नेस इंटेलिजेंस के, वो भी इसमें शिरकत कर रहे हैं। और जो यहाँ की प्राइवेट इंडस्ट्री है जो कि डायरेक्टली बिज़नेस इंटेलिजेंस टूल्स को इस्तेमाल करती है, उस एक कंपनी के जो सर्विस सेक्टर के स्पेशलिस्ट हैं, उनके CEO भी इसमें शिरकत कर रहे हैं। तो इवन हमारे सिविल एविएशन में हमारे जो IT के एक्सपर्ट थे, जो अब सिविल एविएशन में नहीं हैं बल्कि अब दुबई में एक कंपनी के चीफ इंफॉर्मेशन ऑफिसर हैं, उन्होंने भी यहाँ पे अपनी प्रेजेंटेशन दी है और इस बात की आगाही दी है लोगों को कि हमें मॉडर्न टूल्स को इस्तेमाल करना पड़ेगा अगर हमने दुनिया में अपना कोई मकाम बनाना है। तो उसके लिए लोगों को हम उनकी हौसला अफजाई भी करने की कोशिश करें। कुछ स्टूडेंट्स भी ज़ाहिर है इसमें शामिल हैं हमारे, और हमारे जो ट्रेनीज़ हैं वो सारे इसमें शामिल हैं। वो देख रहे हैं, उनको हम कोशिश कर रहे हैं कि इंस्पायर हों और इससे वो मुस्तफ़ीद हो और इस किस्म की चीज़ें इस्तेमाल करते हुए ना सिर्फ सरकारी इदारों को बेहतर बनाएं बल्कि अपने करियर के लिए भी ऐसी पाथ मुतय्यन करें जिस पर चलते हुए हम अपने वतन की खिदमत कर सकें। और
میں PIA میں ڈپٹی جنرل مینیجر IT ہوں، اور اس ایونٹ کے لیے مجھے انوائٹ کیا گیا تھا ایز گیسٹ اسپیکر، تاکہ میں جو ہے یعنی BI اور اس کی امپورٹنس کے بارے میں بات کر سکوں. تو مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ میرے علاوہ اور بھی جو اسپیکرز آئے تھے انہوں نے بڑی اچھی گفتگو کی اور بڑا نالج شیئرنگ اور انفارمیشن شیئرنگ بہت اچھی ہوئی ہے. تو ماشاءاللہ بہت اچھا آرگنائز کیا. سمیر سعید جو ڈائریکٹر کٹائی ہیں، ان کی بڑی محنت ہے اس چیز پہ، اور الحمدللہ ایک کامیاب ایونٹ ہے یہ. بہت شکریہ. دی چانسلر دی یونیورسٹی آف ماڈرن سائنسز ٹنڈو محمد خان. سول ایویشن کا جو آج کا پروگرام CPD کے حوالے سے تھا، وہ ایک بہت اچھا پروگرام تھا، جس میں 6 سے زائد اسپیکروں نے IT کے متعلق جدید معلومات لوگوں میں فراہم کی، اور ایسی معلومات کے لیے ضروری تھا سول ایویشن کی کارکردگی کو سراہا جائے اور ان لوگوں کا جو ہے شکریہ ادا کیا جائے کہ انہوں نے عام پبلک اور اپنے اسٹاف کو یہ جدید معلومات سے آہم کیا، اور آئندہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ ایسے پروگرام وہ کرتے رہیں گے اور لوگوں میں جدید معلومات دیتے رہیں گے. شکریہ. اس کاٹی میں ڈائریکٹر سمیر صاحب آئے ہیں اور مرزا شیخ صاحب آئے ہیں. یہ لوگ بہت زیادہ محنت کرتے ہیں اس قسم کی تقاریب کے انعقاد میں. اس سے فائدہ کیا ہوتا ہے کہ اس سے عام آدمی کو بھی وہ باتیں معلوم ہوتی ہیں جو اور کہیں نہیں معلوم ہوتی، کہ یہ ایئر ٹریفک کا نظام کس طرح ہے، ایئرپورٹ کیسے کام کرتے ہیں، ایئرپورٹ پر آنے کے بعد لوگوں کو کس طرح بیہیو کرنا چاہیے، کس طرح مسافروں کو ٹریول کرنا چاہیے. یہ سب چیزیں جو ہے نا یہ سب یہاں معلوم ہوتی ہے. پھر اس کے بعد پتہ پڑتا ہے کہ جب آسمان میں جو ایئر ٹریفک چل رہی ہوتی ہے کہ اس کو کس طرح دوسری چیزوں سے بچایا جاتا ہے، دوسرے ہوائی جہازوں سے کیسے تصادم سے بچایا جاتا ہے، کس طرح ان کو اپنے روٹس پہ چلنے دیا جاتا ہے. تو یہ سب باتیں یہاں اس سے معلوم ہوتی ہیں، اور یہ بہت ہی مفید قسم کی تقاریر منعقد ہوتی ہیں. ٹھیک. چکوال سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نون سابق وفاقی سیکرٹری ڈاکٹر کیسر مجید ملک کے لیگی رہنما سابق ضلعی صدر پاکستان مسلم لیگ نون سید ضیاء الحسن زیدی سے ان کی رہائش گاہ پر اہم ملاقات میں مجموعی علاقائی سیاسی صورتحال، پارٹی کے تنظیمی امور اور انتخابات کی تیاری کے حوالے سے تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا. ڈوڈیاں کے علاقے میں ٹریلر اور موٹر سائیکل میں تصادم. ڈوڈیاں چوک پر موٹر سائیکل ٹریلر سے ٹکرا گیا، جس سے موٹر سائیکل سوار شدید زخمی. ریسکیو 112 جائے حادثے پر پہنچ کر زخمی کی ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل چکوال منتقل کر دیا. ایکسیڈنٹ کی مین وجہ فٹ پاتھ پر دکانداروں کا قبضہ ہے، جس سے پیدل چلنے والے اور موٹر سائیکل سواروں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. ننکانہ صاحب گھریلو ناچاکی پر چھوٹے بھائی نے مبینہ طور پر گولی مار کر بڑے بھائی کو قتل کر دیا. یہ واقعہ تھانہ سید والا کے علاقہ میں پیش آیا. مقتول کی شناخت محمد احسان ترابی کے نام سے ہوئی. مقتول محکمہ صحت میں ملازمت کرتا تھا. پولیس نے نعش قبضے میں لے کر کارروائی شروع کر دی. ڈچکوٹ خواتین گینگ نے بسکٹ کمپنی کے سیل مین کو لوٹ لیا. ملٹی نیشنل کمپنی کا سیل مین نوئی گاؤں آرڈر دینے آ رہا تھا. 2 خواتین نے سیل مین کی جیبوں سے نقدی نکال لی. نقدی چھیننے والی 2 خواتین مرد ساتھی کے ساتھ بائک پر بیٹھ کر فرار ہونے میں کامیاب. شہریوں نے گینگ کی 2 خواتین کو پکڑ لیا. تھانہ روشن والا پولیس موقع پر آ کر خواتین کو پکڑ کر تھانہ لے گئی. پولیس وین میں بیٹھتے ہوئے خاتون ملزمہ نے فوٹیج بنانے والے صحافی کا موبائل توڑ دیا. ننکانہ صاحب ڈپٹی کمشنر مزمل الیاس کا صبح سویرے سبزی اور فروٹ منڈی کا اچانک دورہ. ڈپٹی کمشنر نے منڈی میں صفائی ستھرائی مارکیٹ کمیٹی کے عملے کی حاضری سمیت نیلامی کا جائزہ لیا. عوام کو سستی معیاری اشیاء کی فراہمی ضلعی انتظامیہ کی اولین ترجیح ہے. ضلعی انتظامیہ اشیاء خوردنوش کی قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے ہر ممکنہ اقدامات کر رہی ہیں. ضلعی افسران کی جانب سے عوام الناس کو ریلیف دلانے کے لیے سبز منڈی کے دورے کیے جا رہے ہیں. ضلع بھر کی تمام منڈیوں میں نیلامی کے عمل کو مکمل مانیٹر کیا جا رہا ہے. ذمہ داروں کو منڈی میں بہترین سہولیات فراہم کی جائیں. آپ نے خبریں جانی. دنیا بھر کے حالات سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیں این نیوز. اس کے علاوہ آپ ہمیں یوٹیوب، انسٹاگرام، فیس بک اور ٹویٹر پر بھی فالو کر سکتے ہیں. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.